अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। मज़ीद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है अल्लाह ताला आप सब लोगों को शाद रखे, आबाद रखे। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज मैं फिर से हाज़िर हुआ हूँ मुहाफ़िज़ नामुस रिसालत आशिक़ रसूल हज़रत अल्लामा मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला मद्दज़िल्लहुल आली के ताल्लुक़ से कुछ बात करने के लिए। जैसा कि हम सबको मालूम है कि बार बार कोर्ट से तारीख़ दी जा रही है और बार बार ये ख़बर हम सुन रहे हैं कि मुफ्ती साहब को आज रिहा कर दिया जाएगा, आज रिहा कर दिया जाएगा, लेकिन अभी तक तो फाइनली उनको रिहा नहीं किया गया है। लेकिन आज मुफ्ती साहब के जो वकील हज़रात हैं उन्होंने बताई कि 22 तारीख़ में, आज 22 तारीख़ है, 22 तारीख़ में फ़ाइनली मुफ्ती साहब को ज़मानत मिल जाएगी और मुफ्ती साहब को घर भेज दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि मुसलमानों खूब दुआएं करो इस वक्त मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के लिए, और सारी तैयारियां हो गई हैं। आज फ़ाइनली 22 तारीख़ में मुफ्ती साहब को रिहा कर दिया जाएगा। कई मरतबा मुफ्ती साहब को लेकर के सुनवाइयाँ हुई हैं, कल भी सुनवाई हुई थी, परसों भी हुई थी और आज भी मुफ्ती साहब को लेकर कोर्ट में सुनवाई होगी। लेकिन फ़ाइनल डिसीज़न आज आ जाएगा और शाम तक मुफ्ती साहब को रिहा कर दिया जाएगा। जब से मुफ्ती साहब को अरेस्ट किया गया है तब से मुसलमान तो बेचैन है ही, परेशान है ही, लेकिन मुफ्ती साहब के जो वकील हज़रात हैं उन्होंने कहा कि मुसलमानों खूब दुआएँ करो और बहुत जल्द मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला अब घर जाने वाले हैं। और शाम तक के बारे में बताइए है कि 22 तारीख़ में, आज 22 तारीख़ है, आज शाम तक मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब को घर भेज दिया जाएगा, रिहा कर दिया जाएगा। उसके बाद किसी तरह की किसी भी मुश्किल का सामना मुफ्ती साहब को नहीं करना पड़ेगा। उन्होंने ये बात इसलिए भी बताई है कि इसी मैटर को लेकर जो और लोग अरेस्ट हुए थे, जब मुफ्ती साहब को मुंबई से अरेस्ट किया गया था तो थाने का घेराव कर लिया था। मुफ्ती साहब के चाहने वाले, मुफ्ती साहब के जो दीवाने हैं, उन लोगों ने जो थाने का घेराव किया था और रोड पर निकल आए थे। आप लोगों ने वो वीडियो भी देखी होगी, बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी आप लोगों ने। तो वहाँ पर लाठीचार्ज भी हुई थी हल्की फुल्की और कुछ लोग अरेस्ट भी कर लिए गए थे वो लोग भी। और जहाँ मुफ्ती साहब ने जलसा किया था, वो जहाँ अशआर पढ़े थे कि कुछ दिनों की खामोशी है फिर शोर आएगा, आज कुत्तों का वक्त है कल हमारा दौर आएगा, न घबराओ मुसलमानों खुदा की शान बाकी है, अभी इस्लाम ज़िंदा है, अभी कुरान बाकी है, ये काफिर क्या समझते हैं मन ही मन में हंसते हैं, अभी तो करबला का आखिरी मैदान बाकी है, कुछ दिनों की खामोशी है फिर शोर आएगा, आज कुत्तों का वक्त है कल हमारा दौर आएगा। जहाँ मुफ्ती साहब ने ये अशआर पढ़े थे वो जगह है जूनागढ़। वहीं से मुफ्ती साहब के ऊपर FIR दर्ज कराई गई थी। तो वहाँ जिन हज़रात ने जलसा कराया था, जो ज़िम्मेदार थे वहाँ के, जो कमेटी वाले थे, जिनकी सरपरस्त में जलसा हुआ था, वो लोग भी अरेस्ट हुए थे। तो 2 लोग वहाँ से अरेस्ट किए गए थे जलसा कराने वाले, तो वो लोग, और जिनको मुंबई से अरेस्ट किया गया था मुफ्ती साहब के अलावा, वो सारे लोग, उनके ऊपर भी केसेस दर्ज करा दिए गए थे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि वो सब रिहा हो चुके हैं, उन सबको घर भेज दिया गया है और आज फाइनली शाम तक मुफ्ती साहब को भी घर भेज दिया जाएगा। क्योंकि इतनी बड़ी बात भी नहीं और इतना बड़ा केस था भी नहीं, इसको तो बस दुश्मनों के साजिश के तहत लंबा किया जाता रहा, क्योंकि तरह तरह की बातें आ रही थीं कि इनके कनेक्शन यहाँ से हैं वहाँ से हैं। खैर, अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है और हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का करम है कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब क़िबला को आज शाम तक रिहा कर दिया जाएगा। दोस्तों, उन्होंने कहा कि आप लोग भी मुफ्ती साहब के लिए मुसलसल दुआएं करते रहें और हमारी काविशें, हमारी कोशिशें हैं और इंशाअल्लाह शाम तक मुफ्ती साहब के बारे में फ़ैसला आ जाएगा और मुफ्ती साहब को रिहा कर दिया जाएगा। दोस्तों, मैं यही कहूँगा कि आप मुफ्ती साहब के लिए दुआएं करें, खूब जितना हो सके मुफ्ती साहब के लिए दुआएं करें, मुफ्ती साहब के लिए भी, अपने लिए भी और अपने मुल्क के हालात के लिए भी। बड़े नाजुक हालात से हम और आप गुज़र रहे हैं। ये जो दौर चल रहा है, ये दौर इतना पुरफितन दौर है जिसमें लोगों को अब ये भी होश नहीं रहा कि वो कह क्या रहे हैं, वो कर क्या रहे हैं। एक दूसरे के खून के प्यासे बन कर के भेड़ियों की तरह, जानवरों की तरह इधर उधर फिर रहे हैं। दोस्तों, ऐसे में अपने आप की हिफाजत करो और ख़ास तौर पर अपने ईमान की हिफाजत करो। मुसलमानों के पास ईमान से बड़ा कुछ नहीं है। सबसे बड़ी कीमती चीज़ अगर कोई है, सबसे ताकतवर कोई चीज़ अगर है, सबसे अहम कोई चीज़ अगर है मुसलमानों के पास, तो वो ईमान है, हुजूर की मोहब्बत है।
اگر ایمان ہی کمزور ہو جائے، اگر ایمان ہی نہ ہو تو بتائیے پھر ہمارا کیا فائدہ؟ اور ہمارے ایمان کی کمزوری کی وجہ سے اس طرح کے حالات بنتے چلے جا رہے ہیں اور ہمیں اتنا پریشان کیا جا رہا ہے، ہمیں ٹارچر کیا جا رہا ہے۔ اس لیے دوستو میں یہ کہوں گا کہ آپ اپنی مسجدوں کو آباد کریں، نماز پڑھیں اور اللہ رب العزت اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرامین کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں۔ دوستو مسجدیں آج خالی ہیں، مسجدیں ویران ہیں، مسجدوں کو آباد کرو، مسجدوں کو آباد کرو۔ لیکن آج حالات اتنے خراب ہیں کہ مسلمانوں کا رخ مسجدوں کے بجائے کہیں اور ہو گیا ہے۔ کہیں کھیل ہو رہا ہو، کہیں میچ چل رہا ہو، کرکٹ ہو رہا ہو، وہاں کتنے تعداد میں ہوتے ہیں، وہاں مسلمانوں کی بڑی تعداد ہوتی ہے وہاں میچ دیکھنے کے لیے، لیکن جب مسجد سے آواز آتی ہے تو ہم تیار نہیں ہوتے مسجد جانے کے لیے، ہم مسجد جانے کے لیے تیار نہیں ہوتے، کھیل دیکھنے کے لیے ہم میلوں میٹر دور چلے جاتے ہیں، میلوں میٹر دور کھیل دیکھنے کے لیے چلے جاتے ہیں، کرکٹ دیکھنے کے لیے، لیکن ہمارے پڑوس میں، ہمارے محلے میں جو مسجد ہے ہم وہاں نہیں جاتے ہیں۔ دوستو میں یہی کہوں گا اپنی پیشانی کو اللہ کے حضور جھکاؤ۔ ہم دنیا میں آئے ہیں عبادت کے لیے آئے ہیں۔ جب ہم نے اللہ سے اپنا رشتہ دور کر لیا، اللہ سے اپنا تعلق ختم کر دیا، جب ہم دور ہوتے چلے گئے اسلام سے، تو بلاؤں اور آفتوں نے ہمیں گھیرنا شروع کر دیا، اور پھر نہ ہماری دعاؤں میں اثر رہا اور نہ ہمارے اندر وہ بات رہی جو مسلمان کے اندر ہوا کرتی تھی۔ مسلمان کی تاریخ تو وہ ہے کہ مسلمان جس میدان میں نکل جایا کرتا تھا تو وہ وہاں پر اسلام کا جھنڈا گاڑ کر کے آیا کرتا تھا، فتح و کامیابی مسلمانوں کے سر پر سجائی جاتی تھی۔ لیکن دوستو آج حالات اتنے نازک ہیں کہ چاروں طرف ہمیں پریشان کیا جا رہا ہے، صرف ہمیں نہیں، ہماری مسجدیں، ہمارے مدرسے، ہمارے خانقاہ اور ہمارے گھر، ہماری بہن بیٹیاں، کوئی محفوظ نہیں ہے۔ اس لیے میرے دوستوں میں یہی کہوں گا، اللہ سے اپنا رشتہ جوڑو، اللہ سے اپنا رشتہ جوڑو۔ اگر ہمارا ایمان مضبوط ہو گیا، اگر ہمارا ایمان مضبوط ہو گیا تو پھر کوئی ہمیں ڈگمگا نہیں سکے گا، کوئی ہمیں بہکا نہیں سکے گا، اور کسی کی ہمت نہیں، کسی کے ماں نے اتنا دودھ نہیں پلایا ہے کہ وہ مسلمانوں کو مارے، مسلمانوں کو کاٹے۔ اس لیے دوستوں میں یہی کہوں گا کہ آپ قرآن پڑھو، اللہ کیا فرما رہا ہے، حدیث پڑھو، حضور کیا فرما رہے ہیں، اور اپنے علماء سے قریب رہو، اپنے علماء سے قریب رہو، کیونکہ دین کے سرمایہ ہیں وہ حضور کے وارث ہیں۔ انبیاء کرام کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے، نبی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آخری ہیں، ان کے بعد کوئی نبی نہیں، وہ آخری نبی ہیں، قرآن کے بعد کوئی کتاب نہیں۔ تو اب نبی کی باتیں بتانے کے لیے کون ہے؟ قرآن کون سکھائے گا ہمیں؟ یقیناً قرآن ہمارے علماء ہمیں بتاتے ہیں، وہ سکھاتے ہیں ہمیں، حدیث وہی سکھاتے ہیں، حضور نے کیا فرمایا، حضور کی زندگی کیا ہے، کون بتاتے ہیں؟ ہمارے علماء بتاتے ہیں۔ جب ہمارے علماء محفوظ نہیں ہیں تو ہم کیسے محفوظ ہوں گے؟ اس لیے دوستو جب ہم اپنے آپ کی حفاظت کر لیں گے، جب ہم اپنا آپ کو مسلمان بنا لیں گے، تو پھر دیکھنا اللہ کیسے کرم فرمائے گا، اور ہر میدان میں ہم کامیاب ہوں گے۔ اس لیے دوستو اپنے والدین کی خدمت کریں اور اپنے بڑوں کا کہنا مانیں، چھوٹوں پر شفقت کریں، پیار محبت کے ساتھ زندگی گزاریں، اپنے لیے بھی اور مفتی سلمان اظہری صاحب کے لیے بھی، تمام مسلمانوں کے لیے دعائیں کریں، اپنے ملک کے لیے دعائیں کریں۔ جو ہمارے ملک کے حالات ہیں، جو چاروں طرف دنگے، فتنے، فسادات ہو رہے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اس طرح کی کوئی حرکت نہ ہو، اور ہم لوگ یہاں تو پیار محبت کے ساتھ میں رہتے ہیں، ایسے ہی پیار محبت کے ساتھ ہمیں رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یا کچھ ہی لوگ ہیں جو ہندوستان میں ماحول کو خراب کرتے ہیں، اللہ ایسے لوگوں کو ہدایت دے اور ہم سب کو پیار محبت کے ساتھ میں ایک فیملی کی طرح زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔